अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा थर्ड लेवल तौक़ीद कोर्स का सिलसिला जारी है और इसके अंदर हमारा जो मेन टॉपिक है वो चूँकि समत क़िबला है, तो आला हज़रत के 10 तहक़ीक़ी कवायद वो हम सीख रहे हैं, जिनमें से पहले 4 कवायद बग़ैर फ़ार्मूले के हैं, यानी उसके अंदर कोई कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ती, सिर्फ़ हमें अर्ज़ व तूल पता हो कि इस फार्मूले के मुताबिक है तो उसका समत क़िबला हम डायरेक्ट बता सकते हैं। उन्हीं में से 2 हमारे कवायद हो चुके थे। अभी हमारी आज की क्लास के अंदर तीसरा और चौथा कायदा है। तो आइए अभी हम कायदा नंबर 3 पढ़ते हैं। अगर फ़स्ल तूल सिफ़र हो, फ़स्ल तूल सिफ़र का मतलब कि जो तूल बलद काबा मुअज़्ज़मा का है, यही तूल बलद उस मकाम का भी हो जहाँ का हमने समत क़िबला निकालना है, तभी फ़स्ल तूल सिफ़र होगा। क्योंकि तूल बलद माइनस तूल काबा करते हैं तो जो भी जवाब आता है वो हमारे सामने हम फ़स्ल तूल कहलाता है। तो फ़स्ल तूल सिफ़र इसी तरह से होगा कि उसका तूल बलद भी वही होगा मकाम मतलूब का, और काबा मुअज़्ज़मा का भी तूल बलद बिल्कुल वही होगा। अब अगर फ़स्ल तूल सिफ़र हो, अब इसके बाद आगे सूरतें निकलती हैं और अर्ज़ असलन ना हो, यानी एक सूरत ये बनेगी कि वो मकाम ख़त्ते इस्तिवा पर है। तो आइए उसका पहले इसको पढ़ लेते हैं, ये लाइन पूरी, उसके बाद फिर हम प्रैक्टिकली तौर पर भी करते हैं गूगल अर्थ पर जाकर। अर्ज़ असलन ना हो, या जुनूबी हो मुतलकन, या शिमाली हो 21-25 से कम, तो इसका क़िबला ऐन नुक्ता शिमाल होगा। और अगर शिमाली 21-25 से ज़ायद है तो क़िबला नुक्ता जुनूब होगा। तो आइए प्यारे तलबा किराम, हम इस मकाम का प्रैक्टिकली तौर पर मालूम करते हैं कि आया कि यहाँ का समत क़िबला किस तरह से निकलेगा। अभी इस जो अर्ज़ तूल लिखा हुआ है, तो अर्ज़ बलद आला हज़रत ने अपने तौर पर 21-25 लिखा, और मुफ्ती काजी शहीद आलम रज़वी साहिब जिन्होंने इसकी शरह की है, नीचे इसके यानी कि सफ़े के नीचे मौजूद है, तो उन्होंने इसका अर्ज़ बलद फरमाया। तो ये ख़ास तहकीकी है, अभी जदीद बिल्कुल दौर के मुताबिक गूगल अर्थ के अंदर भी हम देख सकते हैं 21-25 यानी 21 दर्जे 25 दकीक़े और फिर 21 सानिये 39, 49 और 34, ये हम निकालेंगे लगाएंगे। तो ये ऐन जो इमारत है खाना काबा की, वहाँ पर जाकर ये पिन लगेगी। ये देखिए बिल्कुल ऐन वहीं पर चला गया। तो ये अर्ज़ बलद हो अगर किसी मकाम का, सॉरी तूल बलद हो किसी, लेकिन अर्ज़ बलद में फ़र्क हो। अब अर्ज़ बलद में फ़र्क कैसे होगा, ये देखिए यहाँ पर तकरीबन फ़र्ज़ करें जैसे खाना काबा है। अब 3 सूरतें पहले बयान की गई कि एक मकाम यह है कि वो ख़त्ते इस्तिवा पर हो। देखिए ख़त्ते इस्तिवा पर, लेकिन इसी तूली बलद पर होगा तो ज़ाहिर सी बात है ऊपर की जानिब रुख करेगा, और ऊपर ऐन शिमाल है, यानी जुनूबी कितना भी हो, चाहे 0 हो चाहे कुतुब जुनूबी तक हो, तो ज़ाहिर है वो भी इधर ही रुख करेगा शिमाल की तरफ। या फिर शिमाली हो लेकिन 21-25 से कम हो, ज़ाहिर है कि ये 21-25 है इसका, लेकिन 21-25 से कम है, यानी ख़त्ते इस्तिवा से चला और 21-25 से पीछे पीछे है, तो ये भी ऐन शिमाल की जानिब रुख करेगा। अब अगर 21-25 से ये ज़ायद हो जाता है तो फिर अब सूरत में चला जाएगा शिमाल की जानिब, अब ये अपना रुख जानिब जुनूब करेगा। तो ये सूरत हाल यहाँ पर बताएगी। एक और सूरत हाल भी है,
وہ یہ کہ ख़ास अगर 21-25 ही अर्ज़ बलद हो, किसी का फसलतुल सिफ़र हो, तो वो कोई और मकाम नहीं बल्कि यही काबा मुअज़्ज़मा की अपनी बिल्डिंग ही बनेगी। लिहाजा उस चीज़ का यहाँ पर किताब के अंदर जिक्र नहीं किया गया, लेकिन नीचे हाशिए में उसका बयान किया गया। तंबी, कायदा उला में एक सूरत थी और वो थी मकातिर काबा की। दोम में 6, सोम में 4, यानी इसके अंदर 4 सूरतें बयान की गई। इन 11 सूरतों में इस मकाम और काबा मुअज़्ज़मा का दायरा निस्फ़ नहार एक होगा। दायरा निस्फ़ नहार चूँकि आधा उफ़ुक़ से ऊपर होता है, आधा उफ़ुक़ से नीचे होता है। अब काबा मुअज़्ज़मा के हिसाब से हम देखेंगे दायरा निस्फ़ नहार को कि काबा मुअज़्ज़मा के उफ़ुक़ से ऊपर होगा या नीचे होगा, तो यहाँ पर आगे उसका बयान हो रहा है। पहली 7 सूरतों में इसका समतुल रास निस्फ़ ज़ीरी में होगा, यानी दायरे निस्फ़ नहार मक्का मुअज़्ज़मा के उस निस्फ़ में जो मक्का मुअज़्ज़मा की समतुल कदम पर गुजरा है उसके करीब होगा। और पिछली 4 सूरतों में, पिछली से मुराद जो बाद में आई हैं, इसका समतुल रास निस्फ़ बाला में होगा। जो अभी 4 सूरतें गुजरी हैं इसमें काबा मुअज़्ज़मा के समतुल रास के ये मकाम करीब है, यानी निस्फ़ नहार मक्का के उस निस्फ़ में जो मक्का मुकर्रमा के समतुल रास पर गुजरा है। इस किस्म में किस्म अव्वल की नज़ीर यानी फसलतुल सिफ़र हो और अर्ज़ शिमाली 21-25 ही हो तो ये नामुमकिन है इस तकदीर पर कि वो यही मक्का मुअज़्ज़मा है, ना कि मकाम दीगर, कि वो कोई और मकाम नहीं है बल्कि ख़ास काबा मुअज़्ज़मा ही है। आइए अब हाशिया पढ़ लेते हैं। जैसे देखिए कायदा नंबर 3, फसलतुल सिफ़र हो और अर्ज़ असलन ना हो। जैसे अफ्रीका के मुल्क कीनिया में वाक़ वो जगह जिसका अर्ज़ बलद सिफ़र और तूल बलद है। यहाँ पर तूल बलद अपने हिसाब से इन्होंने फरमाया, अपनी जो इनकी तहकीक थी, लेकिन जदीद तहकीक जो है वो 39, 49, 34 है, या राउंडेड कर दें, सानिया ख़त्म कर दें तो 39 दर्जे 50 दकीक़े बनती है। तो और तूल बलद 39, 54 या जुनूबी हो मुतलकन भी हो, लेकिन तूल बलद यही हो। जैसे कीनिया का जुनूबुल अर्ज़ ख़ित्ता, तंजानिया का जुनूब मशरक़ गोशा और मोज़म्बिक का मशरक़ इलाका जिसका तूल 39-54 है। इन मज़कूरा मकामात के अलावा और जगह समंदर में वाक़ हैं। या फिर 21-25 से कम हो तो इसका क़िबला है नुक्ता शिमाल होगा। 21-25 से कम की जगह सूरत बनती है, जैसे जुनूबी सऊदिया, यानी सऊदी अरब का मक्का मुअज़्ज़मा से जितना भी जुनूब की जानिब ख़ित्ता है, अब है तो अर्ज़ बलद शिमाली लेकिन काबा मुअज़्ज़मा से जुनूब की जानिब है। जैसे जुनूबी सऊदिया, एथोपिया और शिमाली कीनिया के वो मकामात जिनका तूल 39-54 है, तो वो भी इसी के अंदर शामिल हो गए। अब और अगर शिमाली 21-25 से ज़ायद हो तो क़िबला नुक्ता जुनूब होगा। उसी क्या सूरत, जैसे सऊदी अरब के वो इलाके जिनका अर्ज़ 21-30 से ज़ायद हो। अब ये देखिए 21-30 से ज़ायद अर्ज़ यहाँ पर फरमाया गया। अब ये इन्होंने अपनी तहकीक पर फरमाया, मुफ्ती काजी शहीद अहमद रज़वी साहब ने, आला हज़रत ने अपनी तहकीक पर फरमाया 21-25। अब तहकीकात चूँकि मुख्तलिफ़ अतवार के अंदर तब्दील होती आई हैं और बिल्कुल जदीद तहकीक यही है, गूगल अर्थ भी हमें यही बता रही है कि 21 दर्जे 25 दकीक़े और 21 सानिया अर्ज़ बलद है ज़ायद हो। और इराक़, सीरिया, तुर्की और रूस का मगरबी हिस्सा वगैरह जिनका तूल शर्की 39-54 हो। ये काजी शहीद अहमद रज़वी साहब के नज़दीक चूँकि 21-30 है, लिहाजा उन्होंने 21-30 फरमाया। अब आगे है कायदा उला में एक सूरत थी, दोम में 6। अब 6 सूरतें कौन सी हैं? वो ये हैं, यानी फसलतुल 180 होने की तकदीर पर 6 सूरतें। एक है अर्ज़ सिफ़र हो, दूसरा है अर्ज़ शिमाली हो लेकिन 21-25 से कम, तीसरा है अर्ज़ शिमाली हो 21-25 ही हो, और चौथा है अर्ज़ शिमाली हो 21-25 से ज़ायद, पाँचवा है अर्ज़ जुनूबी हो 21-25 से कम, छठा है अर्ज़ जुनूबी हो 21-25 से ज़ायद। अलबत्ता कायदा में ज़िक्र करदा एहतमालात के लिहाज से कुल 4 ही सूरतें बनती हैं, यानी हम इनको कम भी कर सकते हैं। वो कौन सी, किस तरह से? वो इस तरह से कि पहला है कि अर्ज़ असलन ना हो, दूसरा कि अर्ज़ शिमाली हो मुतलकन, कितना भी हो, 21-25 से कम, 21-25 से ज़ायद और 21-25। 3 सूरतें, 3 सूरतों की एक सूरत बन गई, ठीक है। और अर्ज़ शिमाली मुतलकन नोट मज़कूरा वाला 6 सूरतों में से दूसरी, तीसरी और चौथी इसी में आ गई। अब है अर्ज़ जुनूबी 21-25 से कम, अर्ज़ जुनूबी 21-25 से ज़ायद। नोट
1 سے 3 تک تینوں قاعدوں کی ساخت قدیم تحقیق کے عرض کے مطابق رکھی گئی ہے. جدید تحقیق میں عرض مکہ 2130 ہے. یہ قاضی شہید احمد رضوی صاحب کی اپنی، جب انہوں نے یہ تحریر فرمائی اس وقت ظاہر ہے کہ ان کے پاس یہی تحقیق ہوگی، تو انہوں نے اپنی تحقیق کے حساب سے یہ فرمایا ہے، تو لہٰذا انہوں نے اس کو 21 درجے 30 دقیقے لکھ دیا. اب آگے ہیں جو مکہ مکرمہ کے سمت الراس پر گزرا، یعنی آخری صورت جو ہے یہ مکہ مکرمہ کے سمت الراس پر گزری ہے. اس کے تحت حاشیہ آتا ہے اقول، قاضی شہید عالم رضوی صاحب فرماتے ہیں کہ میں کہتا ہوں کہ پہلی 7 صورتوں میں سمت الراس بلد کا نصف زیری میں ہونا، پچھلی 4 صورتوں میں نصف بالا میں ہونا جو بتایا گیا ہے وہ تغلیباً ہے. اب فرمایا گیا کہ جناب والا جب 180 درجے فصل طول تھا تو جتنی بھی صورتیں بنتی تھیں وہ ساری سمت القدم کی جانب بنتی تھی. یہ تغلیباً فرمایا گیا، تغلیباً مطلب اکثر کے حساب سے فرمایا گیا کہ اکثر چیزیں ہیں، جگہ مقامات ایسے ہیں، ورنہ بعض مقامات ایسے بھی ہیں جو سمت الراس کے قریب ہیں. اب اس کی بھی ہم بات کرتے ہیں. ورنہ قاعدہ 2 کی اس صورت میں کہ عرض شمالی ہو مطلقاً، اگر عرض شمالی تمام عرض مکہ سے زائد ہو. اب تمام عرض مکہ سے کیا مراد ہے؟ ہم پہلے اس کو پڑھ بھی چکے ہیں، لیکن مختصراً بتا دو کہ 90 مائنس عرض بلد یہ تمام عرض بلد کہلاتا ہے. تو اس کا سمت الراس نصف النہار مکہ کے نصف بالا میں ہوگا. اب اس کی صورت کیا بنے گی؟ یہ دیکھیے، اس سائڈ پہ ہے سمت کعبہ معظمہ، اور ہم نے کیا کیا 90 مائنس 21-25 کیا، تو یہ مقام یہاں پر جا کر بنے گا تقریباً اوپر. اب دیکھیے جب اوپر جا کر سمت القدم کی بجائے، کیونکہ سمت القدم جنوب کی جانب ہے، کعبہ معظمہ کا جو سمت الراس ہے وہ شمال کی جانب ہے. اب یہ یہاں سے شمال کی جانب اس طرف سے قریب ہوگا، نہ کہ جنوب کی جانب سے. یعنی ایک صورت یہ بھی بنتی ہے. اس کا مکہ کے نصف بالا میں ہوگا. قاعدہ 3 کی اس صورت میں کہ عرض جنوبی ہو تو تمام عرض مکہ سے زائد ہو تو اس کا سمت الراس نصف نہار مکہ کے نصف زیری میں ہوگا. یہی صورت حال بنے گی کہ جب ہم پہنچے کعبہ معظمہ والی ہی سائڈ پر، یعنی جو آخری صورتیں پڑھی ہیں مطلقاً جنوبی فرمایا گیا، اور راس کے قریب تھوڑی ہوگا. دیکھیے یہ شمال کی جانب ہے تو اس کے 90 درجے تک ہوگا نا افق کے اوپر. جیسے ہی اب یہاں پر پہنچے گا تو یہ دیکھیے یہاں پر تو آگے جا کر پھر یہ سمت القدم کے قریب ہوگا، نہ کہ یہ سمت الراس کے قریب، کیونکہ 90 درجے تک سمت الراس کے قریب ہوتا ہے. 90 درجے سے زیادہ اگر فاصلہ ہو جائے گا تو یہ سمت القدم کے قریب ہوگا. تو اب یہاں پر جا کر قطب جنوبی سے 21 درجے 25 دقیقے کی دوری تک یہ جو ہے یہ سمت القدم کے قریب ہوگا، سمت الراس کے قریب نہیں ہوگا. تو لہٰذا اس کو ہونا تو یہ چاہیے تھا، لیکن فرمایا گیا کہ یہ سمت الراس کے قریب ہوگا، تو یہ تغلیباً فرمایا گیا غلبے کے طور پر کہ اکثر جنوبی جو ہے یہی ہے کہ وہ سمت الراس کے قریب ہے. بہت کم جنوبی حصہ ایسا ہے کہ جو سمت القدم کے قریب ہے. یہ ہو گیا ہمارا قاعدہ نمبر 3. ابھی قاعدہ نمبر 3 کے متعلق اگر کوئی سوال ہو تو کر لیں، اس کے بعد پھر ہم اگلا قاعدہ پڑھتے ہیں، قاعدہ نمبر 4. جی کوئی سوال ہے آپ کی جانب سے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی یہ ہمارے شفیق بھائی کی طرف سے سوال آیا ہے کہ اگر دائرہ جی جزاک اللہ تعالیٰ خیر کثیر. جی سید حیدر علی ہمارے طالب علم کی طرف سے سوال آیا کہ اگر دائرہ نصف نہار بنا کر دیا جائے تو کافی فائدہ ہوگا. تو آئیے ابھی ہم وہ بھی بنا لیتے ہیں. تو اس کے لیے میں ابھی نہیں کوئی مسئلہ نہیں.
یہ لائٹ ویسے عمومی طور پر میرے پاس جاتی نہیں ہے اس ٹائم، یہ بس بعض اوقات مسئلہ ہو جاتا تو ہماری کلاس پہ ڈسمس ہو جاتی ہے۔ ابھی میں پہنچا یہاں پر، کیونکہ میں نے ایک پورا دائرہ لگانا ہے اور دائرہ کے لیے لینا یہ بہت ضروری ہے، لہٰذا میں گیا سرکل کی طرف اور یہاں سے اسی کا فصل، جی اصل میں مجھ سے یہاں پر مسٹیک ہوئی، یہ طول بلد نہیں لینا تھا، بلکہ طول بلد مجھے کچھ اور لینا تھا، یہاں پر لینا چاہیے تھا مجھے 0 0 0 اور 129 درجے 49 دقیقے اور 34 ثانیے۔ اور اس کے بعد پھر اور اس کو ریڈ کلر ہی دے دیتے ہیں۔ یہ دائرہ نصف النہار کے اوپر سے لگ گیا، یہ دیکھیے یہ چاروں طرف گھومتا ہوا یہ سمت قدم کی طرف بھی جاتا ہے اور سمت راست کی طرف بھی جاتا ہے۔ بس اب اسی کے اندر کی تمام صورتیں بیان کی گئی، کیونکہ دائرہ نصف النہار جنوباً ہی ہوتا ہے، یعنی سمت الراست، سمت القدم اور قطبین کو چھوتا ہوا وہ دائرہ گزرتا ہے۔ تو میرے خیال میں اب آگے ہم قاعدہ نمبر 4 پڑھتے ہیں۔ اب قاعدہ نمبر 4 پڑھنے سے پہلے ایک اپنا اور کانسیپٹ پہلے کلیئر کر لیں کہ ہم نے عرض و موقع العمود یہ پڑھا تھا کہ عرض و موقع العمود کس کو کہتے ہیں، اور اس سے بھی پہلے دوسرے لیول کے اندر ہم نے ایک تعریف پڑھی تھی دائرہ اول السموت، اس کے اندر ایک چیز آئی تھی کہ اگر ہم عین مشرق یا عین مغرب کی طرف رخ کرنا چاہیں کسی بھی عرض بلد پر کھڑے ہو کر، تو آیا کہ ہم کس جانب رخ کریں گے؟ تو ہم اپنا رخ اس طرح سے کریں گے کسی بھی جگہ پر دنیا کے مقام پر کھڑے ہو کر کہ ہم فصل طول لیں گے 90 درجے کا، یعنی جس مقام پر ہم کھڑے ہیں جس طول بلد پر وہاں سے ہم فصل طول لیں گے، اور پھر اس کے بعد اب ہم اگلا کام یہ کریں گے کہ ہم خط استوا کی جانب رخ کریں گے۔ خط استوا کی جانب رخ کرنے سے ہوگا یہ کہ ہمارا رخ عین مغرب کو کہلائے گا۔ اب اس کی صورتحال کیا بنے گی؟ آئیے اس کو میں یوں کرتا ہوں، یہ دیکھیے
ہم خاص گئے خانہ کعبہ پر. اس کی ایک یعنی پریکٹیکلی طور پر دکھاتا ہوں کہ گوگل ارتھ بھی یہی کہتی ہے. گوگل ارتھ کیا کہتی ہے؟ ابھی دیکھیے ہم نے یہاں سے اور یہ لائن سوری یہ بلکہ اس کو بند کرتا ہوں. ٹھیک ہے. یہ میں نے 90 درجے تک اس لائن وہ اس طرح سے کہ دیکھیے مقام نوے درجے فصل طول. اب دیکھیے یہ اوپر کیا دے رہا ہے، کس طرف اس کا رخ ہے. وہ کہہ رہا ہے جی 90 درجے کی طرف آپ کا رخ ہے. 90 درجے یعنی کہ پاس کے جو پورے ہوتے ہیں دائرہ افق کے 90 درجے، یہ وہ 90 درجے مراد ہے. اب ہم نے کیا کیا؟ ہم نے کیا یہ کہ ہم صرف عرض بلد تبدیل کریں گے، طول بلد تبدیل نہیں کریں گے، کیونکہ ہم ویسے ہی مقام لگا چکے ہیں. یہ دیکھیے اگر میں اوپر جا رہا ہوں، دیکھیے یہ میں عرض بلد تبدیل کر رہا ہوں، طول بلد چونکہ تب میں تبدیل نہیں کر رہا. دیکھیے وہ ڈگریز معمولی میرے کچھ آگے اس لائن کے آگے پیچھے ہونے کی وجہ سے کر رہی ہے، ورنہ وہ 90 درجے ہی بتا رہی ہے کہ جناب والا آپ کا رخ 90 درجے کی طرف ہی ہے. کیونکہ اس تمام مقامات کا فصل طول وہی رہے گا 90 درجے کی دوری پر. اور